वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद इस्लामी टीचर चैनल पर। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब को ईमान की रोशनी से मालामाल फरमा दे। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था सिफ़ात हरूफ के बारे में, इसका हमने तारुफ़ पढ़ा था और उसी को ही इंशाअल्लाह ताला तफसील के साथ बयान करने की कोशिश करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप लोग इस्लामी टीचर चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। बाद लोग वीडियो ओपन तो कर लेते हैं, वीडियो देख तो लेते हैं और देखते भी रहते हैं, लेकिन वो सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो आपसे गुजारिश है कि जैसे वीडियो आप लोग ओपन करते हैं, अगर नए हैं तो आप इसको फ़ौरन से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपका दीनी फ़ायदा हो सके। आज का हमारा टॉपिक है सिफ़ात लाज़िमा की इक़साम, जबकि पिछली वीडियोज़ में हम इसी के ऊपर ही बात कर रहे थे। हम बात क्या कर रहे थे कि सिफ़ात लाज़िमा की कितनी इक़साम हैं। सिफ़ात लाज़िमा की 2 इक़साम हैं। ये दोहरा दिया जाए ताकि दोबारा ज़हन में बात आ जाए। कौन कौन सी इक़साम है? मुतज़ादा और गैर मुतज़ादा। मुतज़ादा कौन थे? जिनका कोई मुखालिफ मौजूद हो, आपस में उनकी ज़िद मौजूद हो। गैर मुतज़ादा जिनका कोई मुखालिफ आपस में ना हो। सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा जो ज़िद होती हैं, जो आपस में क्या होती हैं? ज़िद होती हैं, और इसके अंदर सिफ़ात हैं। तादाद में वो कितनी हैं? 10। मतलब इसके अंदर कितनी सिफ़ात पाई जाती हैं? 10। अब ये ना समझ लेना है कि 10 सिफ़ात हैं और 10 उनके आगे ज़िद है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। 5 सिफ़ात हैं और 5 उनकी क्या है? ज़िद। 5 कौन से हैं? जैसे हमज़, ये सिफ़त है, इसकी ज़िद क्या है? जहर। शिद्दत ये सिफ़त है और आगे इसकी ज़िद क्या है? रखावत। इस्तिअला इस्तिफ़ाल, इतबाक़, इन्फ़िताह, इज़लाक़ और इस्मात, ये वाली सारी सिफ़तें हैं और ये वाली सारी ज़िदें हैं। तो आज हमने बात करनी है हमज़ पे। शुरू करें। आज हम हमज़ और इसकी ज़िद को पढ़ेंगे। लुग़वी मानी है, हमज़ का लुग़वी मानी क्या है? पस्ती। और इस्तिलाही मानी क्या है? कमज़ोरी की वजह से आवाज़ का पस्त हो जाना। इसे क्या बोलते हैं? हमज़ बोलते हैं। हमज़ की सिफ़त 10 हरूफ में पाई जाती है और इन 10 हरूफों को हरूफ़ महमूसा भी कहते हैं। वो 10 हरूफ हैं। वो कौन कौन से 10 हरूफ हैं? वो 10 हरूफ हैं। फ़ा, हा, ता, हा, शीन, खा, स्वाद, सीन, काफ और ता। वो 10 हरूफ कौन से हैं? ये वाले। इनको मजमूए की शक्ल में इसलिए लिख दिया जाता है ताकि वो लफ्ज़ आपको बाद में याद रह सके, वो हरूफ आपको ना भूलें। अगर आप लोग हमज़ के हरूफ याद कर लेंगे, मतलब आपको पता चल जाएगा कि अगर आपके सामने फ़ा आता है तो आपके ज़हन में फ़ौरन आ जाएगा कि यह हरूफ महमूसा में से आ गया। अगर इन हरूफों को आप अच्छे से याद कर लेंगे तो आपको मजहूरा के हरूफ याद करने की ज़रूरत बाकी नहीं रहेगी। यकीनन आपको इसकी अच्छी से समझ भी आ गई होगी कि हरूफ महमूसा कितने हैं और वो कौन कौन से हैं। अब हमने इन हरूफ को अदा कैसे करना है। इन हरूफ की अदायगी, जब भी हमने हरूफ महमूसा को अदा करना है तो इस वक्त इनके मखरज की आवाज़ इस तरह कमज़ोरी से ठहरती है कि सांस तो जारी रहता है लेकिन आवाज़ पस्त हो जाती है। सांस जारी रहेगा और आवाज़ पस्त रहेगी। ख्याल रखना है कि सांस जारी इसमें रहना है, सांस ने रुकना नहीं है इसमें। याद रखें कि जब भी हमने इन 10 हरूफ को कुरान मजीद के अंदर पढ़ना है तो इनके ऊपर ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो, सुकून हो, कुछ भी हो तो इनके अंदर हमज़ की सिफ़त रहेगी। ज़बर, ज़ेर, पेश के साथ ये सिफ़त वाज़िया होंगी, लेकिन सुकून की हालत में ये सिफ़त ज़्यादा वाज़िया नहीं होगी। वो 10 हरूफ कौन कौन से हैं? आपको यकीनन नज़र भी आ रहे होंगे सामने। फ़ा, हस्साहु, शख्सुन, सकत।
چلیں اب ان کی پریکٹس کرتے ہیں کہ ان کو ہم نے ادا کیسے کرنا ہے. جیسے کہ آپ کے سامنے پہلا لفظ ہے فا، تو ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ جیسے حمزہ زبر فا اف. اب دیکھو جب ہم نے اس کو ادا کرا تو کیا ہوا کہ ہمارے منہ کے اندر سے ہوا تھوڑی سی نکل رہی، جیسے اف فا، جیسے فا اف، آواز تھوڑی کیا ہوا ہے منہ کے اندر سے نکلی ہے. تو اس میں بھی کون سی صفت پائی گئی ہے؟ پستی والی بھی. اور اس میں جو پستی والی صفت پائی گئی ہے اس کو کیا بولا ہے ہم نے؟ اس میں کس کی صفت پائی گئی ہے؟ ہمز کی صفت پائی گئی ہے. اور اس کو کیا بولیں گے ہم؟ حروف محموسہ ہی ہم اس کو بولیں گے. اگلا ہے ہا، اس میں بھی کیا پائی جائے؟ پستی پائی. جیسے حمزہ زبر ہا اہ، حمزہ زبر ہا اہ. آواز نہیں ہم نے روکنی اور نہ ہی ہم نے سانس کو توڑنا ہے. سانس اس میں کیا رہے گا؟ سانس اس میں جاری رہے گا اور آواز کی رفتار تھوڑی سی کم ہو جائے گی. جیسے دیکھیں ادا کر کے دیکھیں، ہا پورا ادا ہوگا، آواز نکلے گی لیکن آواز بلند نہیں ہوگی، جبکہ سانس اس میں جاری رہے گا ہمارا. اگلا ہے ہا، اس میں بھی پستی پائی. یہ مخرج تو ضرور ہا کی وجہ سے تھوڑا سا موٹا لگ رہا ہے، لیکن اس میں بھی کیا ہوا ہے؟ اس میں بھی اس کی ادائیگی میں پستی پائی جائے گی. اور اس میں بھی صفت کون سی ہے؟ صفت ہمز پائی گئی ہے. آگے ہے شین. اب اس کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتانے کی ضرورت ہے کہ حرف شین ہے نا جو وہ ہوا کو پاس کیے بغیر ادا نہیں ہوگا جب تک ہم آواز کے ساتھ ہوا نہ نکلے گی. یہاں تھوڑا غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اس کے اندر تفشی پائی جاتی ہے، یعنی آواز تفشی پائی جاتی ہے، یعنی آواز منہ کے اندر اچھے سے پھیل جاتی ہے، لیکن اس کے اندر بھی پستی بھی ہے. کیوں ہے؟ کیونکہ یہ ہمس میں سے آ گیا ہے اس لیے. لیکن آواز کا پھیلاؤ ضرور ہے، لیکن آواز میں پستی بھی ہے اور ہوا بھی منہ سے نکل رہی ہے. اس میں بھی صفت ہمس پائی گئی ہے. آگے ہے خا، حمزہ زبر خا اخ. یہ جتنے بھی حروف ہیں نا ان سب کے لاسٹ پہ منہ سے کیا نکلے گی؟ ہوا جاری رہے گی. پستی رہے گی پڑھنے میں لیکن ہوا جاری رہے گی، ہوا منہ کے اندر سے نکلتی رہے گی. لفظ ہوا پہ بالکل بند نہیں ہو جانا، رک نہیں جانا، بلکہ ہوا اس میں کیا رہے گی؟ جاری رہے گی. اس کے اندر بھی پستی پائی جا رہی ہے. آگے ہے صاد. جب تک ہوا کو ہم منہ سے نہیں نکالیں گے تو ہم اس کو بھی ہم ادا نہیں کر سکیں گے. اس میں بھی ہمز کی صفت پائی گئی ہے. آگے ہے سین. جیسے حمزہ زبر سین اس. آگے ہے کاف، حمزہ زبر کا اک. کاف کے بارے میں بھی آپ کو تھوڑا سا بتانا پڑے گا کہ کاف کو کچھ لوگ سختی کے ساتھ ادا کر لیتے ہیں. وہ کیسے پڑھ لیتے ہیں؟ جیسے حمزہ زبر کا اک اک، ایسے کر کے ہم نے اس کو نہیں کرنا. میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ وہ والے حروف ہیں جن کے لاسٹ پہ ہمارے منہ کے اندر سے ہوا تھوڑی سی نکلتی رہے گی. آواز پست ہو جائے گی لیکن سانس بند نہیں ہوتا، اور خیال رہنا کہ اس چیز میں اس نے جاری رہنا ہے. لیکن ہم نے کیا کرنا ہے کہ کاف کو سختی کے ساتھ ہم نے بالکل نہیں ادا کرنا ہے. ایسا بالکل بھی نہیں ہم نے کرنا ہے. کاف کو بھی ہم نے نرمی سے ہی ادا کرنا ہے. کیسے؟ حمزہ زبر کا اک. اور بالکل بھی ایسا نہیں ہوگا کہ ہم اس میں بھی ہم مطلب کہ ہوا کو بند کر دیں، منہ کے اندر سے ایئر فلو پاس نہ ہو. روکنا نہیں ہم نے، اور نہ ہی ہم نے اس میں سختی لے کے یعنی اس کو بھی نرمی کے ساتھ ہی ادا کرنا ہے، کیونکہ اس میں بھی وہ اس کی صفت پائی گئی ہے. آگے ہے تا. تا کو بھی ہم نے اسی طرح ہی پڑھنا، جیسے حمزہ زبر تا ات. اسی طرح ہی ہم نے اس کی پریکٹس کرنی ہے. انشاءاللہ تعالی پریکٹس کرنے سے تو سارا کچھ ممکن ہے، ہمیں پڑھنا بھی آ جاتا ہے. امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہے تو لائک کمنٹ ضرور کریے گا. انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس کی ضد کے بارے میں. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.